बचपन के दिन थे हम, याद है हमको साबिर, वो बचपन के दिन थे हमारे लिए, चार आने वाह वाह बहुत खूब चवन्नी की याद दिला दी आपने तो मेरी अम्मा ने मुझे 4 आने दिए थे चवन्नी की याद दिला दी चवन्नी और मैं बहुत खुश था। वाह चारा ने बोला बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत उम्दा पेश कर रहे थे मोहतरम जनाब अली साबी साहब। हमारा मुशायरा काफी तवील हो जाता है, आप सब ने महसूस किया होगा। तो अब कुछ होता ये है कि बाद में बहुत से जूनियर शोरा हमारे साथ शामिल होने जाते हैं। जो है अपना जो सिस्टम है उस तरह से कर लिया है कि 3 घंटे के बाद फिर कोई शामिल नहीं हो सकेगा ना। 3 घंटे एकदम ठीक है। बिल्कुल सही 3.5 घंटे हो रहे हैं और मुशायरा माशाल्लाह चल रहा नौबत नहीं है। और अब हम चलते हैं नक्श उल्फत का हम उभारेंगे, नक्श उल्फत उभारेंगे, जुल्फे गेती का हम संवारेंगे। जी ये माशाल्लाह। पहला शेर मेरा पहला शेर क्या सबसे पहला शेर है उस्ताद सबसे पहला शेर गजल का पहला शेर हाँ, क्या बात। 58 में मैं मुल्तमिस हूँ मोहतरम जनाब तनवीर फूल साहब से बहुत ही अदब इस्लाम से कि अपना कलाम पेश फरमाएं। जी बहुत बहुत शुक्रिया क्या बात। और बहुत शुक्रिया तबस्सुम बहन और हलीम भाई और आप सबके इजाज़त से एक पहले 2 शेर सुन लीजिए। मैं उसको भूल जाऊं मगर दिल को है यकीन, हरगिज़ नहीं भुलाएगा मेरा खुदा मुझे। बेशक बेशक मैं उसको भूल जाऊं मगर दिल को है यकीन, हरगिज़ नहीं भुलाएगा मेरा खुदा मुझे। और मुश्किल घड़ी में आया सहारे का जब ख्याल, मुश्किल घड़ी में आया सहारे का जब ख्याल, आने लगी अलस्त की पैहम सदा मुझे, आने लगी अलस्त की पैहम सदा मुझे। अलस्त बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? अलस्त बिरब्बिकुम सुरारा। तो मुश्किल घड़ी में आया सहारे का जब ख्याल, आने लगी अलस्त की पैहम सदा मुझे। शुक्रिया। गज़ल पेश करता हूँ छोटी बहन में। ये मतलब समाप्त फरमाइए। नहीं गमखार बर रुए ज़मीं है, नहीं गमखार बर रुए ज़मीं है, इसी बाइस तो अपना दिल हज़ीं है। नहीं गमखार बर रुए ज़मीं है, इसी बाइस तो अपना दिल हज़ीं है। और दिखावे की हैं बातें दोस्तों की, दिखावे की है बातें दोस्तों की, किसी को कोई हमदर्दी नहीं है, किसी को कोई हमदर्दी नहीं है। और यहाँ है हुस्न का दावा सभी को, यहाँ है हुस्न का दावा सभी को, हंसी वो है कि जिसका दिल हंसी है। यहाँ है हुस्न का दावा सभी को, हंसी वो है कि जिसका दिल हंसी है। और नज़र माहौल पर रखना है लाजिम, नज़र माहौल पर रखना है लाजिम, न जाने कौन मारे आस्ती है, न जाने कौन मारे आस्ती है। और नहीं है शम्म महफिल की ज़रूरत, नहीं है शम्म महफिल की ज़रूरत, मेरा गुल्लू बड़ा रोशन जबी है, मेरा गुल्लू बड़ा रोशन जबी है। और मुनव्वर हो गया काशाना दिल का, मुनव्वर हो गया काशाना दिल का, तसव्वुर में मेरे वो नाज़नी है, तसव्वुर में मेरे वो नाज़नी है। और कुछ ऐसे भी हैं बदकिस्मत जहाँ में, कुछ ऐसे भी हैं बदकिस्मत जहाँ में, मुक़द्दर में न दुनिया है न दी है। कुछ ऐसे भी हैं बदकिस्मत जहाँ में, मुक़द्दर में न दुनिया है न दी है। एक हदीस का मफ़हूम है, आपने फरमाया कि 4 कैटेगरी हैं, 4 किस्म के लोग हैं, दुनिया में भी ऐश और आखिरत में भी ऐश। वो सबसे अच्छे हैं। तो दुनिया में उनको नेमतें मिली, अल्लाह का शुक्र अदा किया,
اور اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہے، دونوں جگہ آرام ہے۔ اور ایک ایسے ہیں جن کو دنیا میں ملا، انہوں نے گمراہی میں پڑ گئے، عیش کر رہے ہیں، بعد میں ان کے لیے خرابی ہے۔ اور ایک ایسے ہیں کہ جنہوں نے دنیا میں پریشانی اٹھائی، صبر کیا، اللہ کا شکر ادا کرتے رہے، تو ان کو آخرت میں بدلہ ملے گا اچھا۔ اور چوتھی کیٹیگری سب سے خراب ہے نا جو میں کہہ رہا ہوں، وہ ایسے کہ لوگ یہاں بھی پریشان حال رہے، اس پریشانی میں ٹوٹ مار ڈاکے خون خرابہ کرتے رہے، یعنی یہاں بھی برے رہے، حالت بری، اور آخر میں بھی وہ آخرت میں برے رہیں گے۔ تو یہ چوتھی کیٹیگری جو اسی کو میں نے کہا ہے کہ کچھ ایسے بھی ہیں بدقسمت جہاں میں مقدر میں نہ دنیا ہے نہ دین ہے۔ ہاں، یہ چوتھی سب سے تو رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ سب سے خراب کیٹیگری ہے، اور سب سے پہلی وہ ہے جو کہ جنہوں نے دنیا میں بھی اچھا رہے اور آخرت میں بھی، اسی کے لیے دعا مانگتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ سب سے اول کیٹیگری وہی ہے، اور یہ چوتھی سب سے خراب۔ تو کچھ ایسے بھی ہیں بدقسمت جہاں میں مقدر میں نہ دنیا ہے نہ دین ہے۔ اور یہ سیاسی شعر، عجب ہے اپنی جمہوری سیاست، عجب ہے اپنی جمہوری سیاست، جو وارث ہے وہی مسند نشیں ہے۔ جمہوریت کا نام لے کے پھر وہی ملوکیت چل رہی ہے، ماشاء اللہ۔ عجب ہے اپنی جمہوری سیاست، جو وارث ہے وہی مسند نشیں ہے، جو وارث ہے وہی مسند نشیں ہے۔ ہر ایک چاہ رہا کہ اپنے پاس اپنی خاندان دلائے۔ سر مقطع شعر ہے، شہرک سے میری نزدیک تر وہ، ہے شہرک سے میری نزدیک تر وہ، میرا خالق میرے دل کے قرین ہے۔ ہے شہرک سے میری نزدیک تر وہ، میرا خالق میرے دل کے قرین ہے۔ مقطع ہے، مقابل باد سرسر کے ہے کب سے، مقابل باد سرسر کے ہے کب سے، تیری ہمت پہ ہے پھول آفریں ہے۔ مقابل باد سرسر کے ہے کب سے، تیری ہمت پہ ہے پھول آفریں ہے۔ نہیں غمخوار بر روئے زمیں ہے، اسی باعث تو اپنا دل حزین ہے۔ یہاں ہے حسن کا دعویٰ سبھی کو، حسین وہ ہے کہ جس کا دل حسین ہے، حسین وہ ہے کہ جس کا دل حسین ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت ہی خوبصورت اداتی غزل بالکل صاحب پیشکش، اور یقیناً سامعین آپ سبھی جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہے غمگین دن ان کو تسلی دیتے ہوئے یہی فرمایا ہے کہ نہ تیرا رب تجھ سے، تیرے رب نے تجھ کو چھوڑا ہے، اور نہ بے شک بے شک۔ ربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ نظامت کے لیے آپ کو الگ سے مبارکباد۔ بہت شکریہ آپ سب کی محبتیں یقیناً میرے لیے جی سامعین، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ اپنے محفوظ صاحبان میں رکھے، آمین آمین۔ کے ساتھ دنیا اور دین دونوں کی بھلائی عطا فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ چار کیٹیگری جو بتائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو پہلی والی کے لیے دعا مانگنا چاہیے، پہلی کیٹیگری، اور چوتھی سب سے خراب ہے، اور آخرت دونوں جہانوں اور آخرت دونوں کے لیے۔ اور یہ قرآنی دعا ہے، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بھی سکھائی، دوسرے پارے میں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ آمین۔ دعا کے ساتھ آپ کو رخصت کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر بہت اللہ حافظ، فی امان اللہ، اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ recording